अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें। इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें और इसी तरह अल्लाह पाक की ज़ात आप पर अपनी रहमतें बरसाता रहे। पाकिस्तान सलामत रहे ता क़यामत रहे। जिस तरह पाकिस्तान इस वक़्त दुनिया के फ़ैसले करा रहा है, इस वक़्त पाकिस्तान दुनिया भर में एक इज़्ज़त और एहतराम का नाम बना हुआ है। अल्लाह पाक की ज़ात पाकिस्तान की मईशत के प्रॉब्लम दूर करे और पाकिस्तान के आम अवाम तक इसके रिज़ल्ट पहुँचे और खुदा की ज़ात ये ज़रूर करेगी। आपसे गुज़ारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़रूर करें जिन दोस्तों ने नहीं किया, जिन्होंने किया है वो बेल आइकन को प्रेस करें और जिनको नोटिफ़िकेशन नहीं आता, वो अपने मोबाइल की सेटिंग में जाकर वहाँ से जो यूट्यूब का नोटिफ़िकेशन है उसको ऑन कर दें, तो आप तक जो है वो नोटिफ़िकेशन तक पहुँच जाएँगे। अच्छा जी, इस वक़्त एक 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 बहुत बड़ी कैंपेन चल रही है सुहेल अफरीदी साहब के खिलाफ, क्योंकि सुहेल अफरीदी साहब जो है वो जिस काम के लिए आए थे या जिस काम के लिए इमरान खान साहब ने उनको जिसे कहते हैं कि वो उनके पुराने दोस्त मुराद सईद की सिफारिश पर लगाया था कि यंग है, बड़ा इसके अंदर एटम बम भरा हुआ है, ये आएगा तो जेल की दीवारें तोड़ के आपको निकाल लाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, उसको भी लत लगी और वो जो हॉस्टल में रहता था, उसका जो टोटल असासा एक फ्रिज और किराए का कमरा था, अब उससे निकल बात बहुत आगे तक चली गई है। लत लग गई है उसको इक़्तिदार की, इक़्तिदार में रहने के लिए। और वो जो एक रवायती सी लत होती है ना कि सियासतदान एक एमपीए से पहले तो स्टूडेंट से एमपीए बनना, फिर एमपीए से एक वज़ीर बनना और फिर वज़ीर से फिर वो वज़ीर आला बनना, तो फिर जो है ना बहुत सारे हमारे भी बहुत सारे दोस्त हैं जो वज़ीर बन के अपने आप को पता नहीं कुछ ख़्वाब का वो समझते हैं कि किसी का फ़ोन उठाना या किसी को करना, वो सारे आपके वाक़िफ़कार हैं बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे जो मेरे और आपके साथ काम करते थे, वज़ीर बन गए, अब वो समझते हैं कि शायद वो दुनिया की कोई बड़ी कोई कमाल की हस्ती बन गए हैं। तो इस तरह सुहेल अफरीदी साहब को भी यही लगा कि सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो पता नहीं क्या बन गए हैं, तो अब सुहेल अफरीदी साहब जो हैं उनसे अपनी ही जमात जो है वो बगावत करने के लिए पर तोड़ रही है। इसलिए कि रियासत पर चढ़ाई करके सियासी शहीद बनने की वो कोशिश करेगा, क्योंकि उसके खिलाफ कुछ 40 से 45 जो है वो लोगों का फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है। ज़राए के मुताबिक नाराज़ अरकान का शिकवा है कि सूबे में गवर्नेंस और अमन-ओ-अमान की सूरत-ए-हाल बेहतर है। वज़ीर-ए-आला ब्यूरोक्रेसी से अपनी बात मनवाने में नाकाम हैं। अफ़सरान वज़ीर-ए-आला के बजाय वफ़ाक की बात सुनते हैं। तो जो अफ़सरान हैं वो वज़ीर-ए-आला की बात नहीं सुनते, बल्कि मरकज़ से जो अफ़सरान हैं उनकी बात सुनते हैं। नाराज़ अरकान का ये भी शिकवा है कि कई बार तहफ़्ज़ात वज़ीर-ए-आला के सामने रखे मगर अमल दरामद ना हो सका और फंड्स की गैर मुनसफ़ाना तक़सीम और काबीना में तोसीह पर नाराज़ अरकान को तहफ़्ज़ात हैं। ज़राए का कहना है कि तहफ़्ज़ात और हिकमत अमली तय करने के लिए नाराज़ अरकान जल्द इजलास बुलाए जाने का इम्कान है कि ये जो नाराज़ हैं, क्यों नाराज़ घूमते हैं हमसे, आएँ बैठें हमारे साथ बातचीत करें। उनका इजलास बुलाने की बातें की जा रही हैं। फिर इसी की तस्दीक कल रात सुहेल अफरीदी ने खुद तस्दीक भी की है। मासूफ रात को अपने नाराज़ अरकान से मिलने गए और मनाने की कोशिश भी करते रहे और जिनको अब वो कुछ समझते नहीं थे या जिनके वो मतलब कि जिसे कहते हैं कि उन्हां दे पल्ले कख नहीं सी हुण बकौल सुहेल अफरीदी दे, वो उनके घर पे गए और उस कुछ वीडियो जो हैं इनके अपने जो फ्रंट मैन हैं गनी अफरीदी ने भी जारी की। तो आने वाले दिनों में लगता ये है कि सुहेल अफरीदी साहब काफ़ी मुश्किल में होंगे। अच्छा जी, तारीख में जाएँ तो एक 9/11 हुआ था और उसके बाद फिर पाकिस्तान में एक डिक्टेटर की हुकूमत थी। वो अपने आप को बड़ा तगड़ा डिक्टेटर 11 साल गुज़ार गया परवेज़ मुशर्रफ और उस जिस तरह से वो हुकूमत में आया था, वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत पे उसने कब्ज़ा किया था। और इस वजह से कि जी वो जहाज़ को उतरने नहीं दिया तो हमने इक़्तिदार पर कब्ज़ा कर लिया। बस यही था और क्या था, इसके अलावा तो कोई ऐसा कोई बड़ी गल नहीं सी कि हमारा जो जहाज़ है बांग्लादेश नहीं श्रीलंका से वापस आ रहे थे, परवेज़ मुशर्रफ साहब, और उनका जहाज़ नहीं उतरने दिया और यहाँ पे जो उन्होंने अपनी मर्ज़ी का, जो कि वज़ीर-ए-आज़म का हक है, उन्होंने दूसरा आर्मी चीफ लगाया और इस बात का गुस्सा करके उन्होंने कब्जा कर लिया था। ठीक है जी, अपनों पे आप कब्जा कर सकते हैं, आपने किया। लेकिन 9/11 के बाद कहा यह जाता है कि उस वक़्त के वज़ीर ख़ारिजा, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो कॉलिन पॉल जो थे, उनके बकौल फ़ोन किया गया था और कुछ 10-11 शर्तें उनके आगे रखी थी और सोचा ये था कि 4-5 शर्तें मान लेंगे पाकिस्तान और 4-5 शर्तें जो हैं वो पाकिस्तान नहीं मानेगा। लेकिन उस कमांडो ने, उस मुशर्रफ ने, उस डिक्टेटर ने कि 11 की 11 शर्तें मान ली। उन्होंने कहा जनाब आपकी हर शर्त ही कबूल है। और फिर उसके दौर में और उसके दौर के बाद बड़ी मुश्किल से इवन के ज़रदारी साहब के दौर में भी अ,
अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में उनको नथ डाली गई, वरना अमरीका ने जिस तरह से तबाह की आपकी पोर्ट से लेकर अफगानिस्तान तक जो पूरा रास्ता इस्तेमाल किया और किसी किस्म का कोई एक टका नहीं दिया हमें, हम ये भी इनकार ना कर सके। नायब वज़ीर आला, अब मैं ज़रा आता हूँ आगे। असल में आपको ये किस्सा सुनाया क्या हूँ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने दो टोक अल्फाज में ऐलान किया है कि इब्राहिमी माहदे पर अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। फ़लस्तीन के हवाले से पाकिस्तान अपने असूली मौक़िफ़ पर आज भी कायम है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने वाशिंगटन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि इब्राहिमी माहदे पर बहुत सी अफ़वाहें गर्दिश कर रही हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है, जब तक 1976 से पहले की सरहदों और अल-कुद्स शरीफ के दारुल हुकूमत के साथ फ़लस्तीन को तस्लीम नहीं किया जाता, तब तक पाकिस्तान के मौक़िफ़ में कोई लचक नहीं आएगी। इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान अमन का मुमार है। 47 साल बाद अमरीका और ईरान को मुज़ाकरात की टेबल पर बिठाए, बराह रास्त मुज़ाकरात कराए हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म और फ़ील्ड मार्शल की क़यादत में पाकिस्तान को आलमी अफ़्क़ पर नई शनाख्त मिली है। पाकिस्तान को दुनिया में तनहा करने की भारतीय पॉलिसी नाकाम हो गई है। इसके अलावा इसहाक डार का कहना था कि कश्मीरी अवाम को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक मिलना चाहिए और फ़लस्तीन के हवाले से पाकिस्तान अपने असूली मौक़िफ़ पर कायम है। अब मुशर्रफ साहब जो उस वक़्त ऑल इन वन थे, उन्होंने एक भी ऐसी शर्त नहीं कि जिसे ना माना हो अमेरिका की। इस वक़्त अगर देखा जाए तो जो अमेरिका का सदर है, जो किसी का लिहाज़ नहीं कर रहा। अभी पिछले दिनों उन्होंने अरब के वो तमाम ममालिक जो एक कॉन्फ्रेंस कॉल के अंदर मौजूद थे, सब के सब को कहा कि आप लोगों को मानना पड़ेगा इब्राहिमी माहिदा और उसमें आपको जो इस्राइल है उसको मानना पड़ेगा। लेकिन उसने साथ में ये भी कहा कि पाकिस्तान हमें पता है ये बात नहीं मानेगा। अभी कुछ दिन पहले फिर किसी जगह पे ज़िक्र हो रहा था, कह रहे थे कि ये मलिक जो है इनको मानना पड़ेगा, पाकिस्तान का नाम नहीं ले रहे। तो ये जो आपकी कामयाब जो इस वक़्त आप पूरी दुनिया के साथ अपनी पॉलिसी लेके चल रहे हैं, फॉरेन पॉलिसी लेके चल रहे हैं कामयाब, और फिर परवेज़ मुशर्रफ कहाँ और मौजूदा जो हमारे फील्ड मार्शल है वो कहाँ, और उनके साथ जो इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने इसको वाज़ेह फ़र्क डाला है। तो देखें वो मुल्क जो अपनी एक भी शर्त आगे से जिसे कहते हैं कि चूँ भी ना की अमेरिका के आगे, और आज डट के खड़े हुए हैं फील्ड मार्शल साहब, डट के खड़े हुए हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, और डट के खड़ा है आपका डिप्टी प्राइम मिनिस्टर कि फ़लस्तीन पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। अगर कोई इब्राहिमी माहिदा अगर सदर ट्रंप का बाप भी कहता है, तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़े हैं। ये है वो अवाम की ताकत से आए हुए इक़्तिदार में लोग। उनको पता है कि हमने वापस अवाम में जाना है, और हमारी अवाम की रगों में खून की जगह फ़लस्तीनियों से मोहब्बत दौड़ती है, और हम फ़लस्तीनियों को कभी तनहा नहीं छोड़ सकते। तो मेरे ख़्याल में ये जो जिसे कहते हैं ना कि एक दफ़ा इनको पता लगना चाहिए था कि जनाब ऐसे नहीं होता कि जब दिल करे आप हमें कह दें कि जनाब आप हमें मानना है और उसको नहीं मानना। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, और ऐसा हुआ भी नहीं, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक़्त में भी ऐसा होने के कोई चांस नहीं है। अच्छा, ये बड़ी मज़े की मैंने खबर पढ़ी, मैं ज़रा आप लोगों से मतलब ये शेयर करता हूँ। 25 मॉडल जो हैं वो देहात में बायोगैस जो है उसके प्लांट्स लगाने के मंसूबे के बारे में। अच्छा जी, गैस प्लांट्स से जो कुछ दरकार गोबर है ना, इससे एक तो गोबर से देहातों की जो गंदगी है वो खत्म होगी, और दूसरा उसका पॉजिटिव इस्तेमाल किया जाएगा। पंजाब के देहातों में सफाई के साथ गैस की फराहमी का मेगा मनसूबा, पंजाब के मॉडल देहातों में बायोगैस प्लांट्स की तनसीब होगी। 3 अरब रुपए की लागत से 3 अरब रुपए लागत से ये तकरीबन को 25 से 30 गाँव जो हैं, उनमें ये प्लांट लगाए जाएँगे, और पंजाब के देहात में पहली बार गोबर कलेक्शन सेंटर बनाए जाएँगे, पॉइंट बनाए जाएँगे कि भई तुसी अपना गोबर ले आके उत्थे बेच सकते हो। अब देखें ना कि वो गोबर जानवरों का जो हमेशा एक मसला बना रहता है। ਉਹ ਥਾਪੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਕਿਸੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਲਦੀਆਂ ਸਨ। ਹੁਣ ਉਹ ਹਰ घर ਦੇ ਵਿੱਚ सिलेंडर है, हर घर ਦੇ ਵਿੱਚ कित्थे रह गईयां थापियां। तो वो जो गोबर है वो कहाँ जाता होगा? अब आप गोबर भी अपने जो गाय और भैंस का वो बेच सकेंगे। बायोगैस प्लांट्स के लिए दरकार गोबर के इस्तेमाल से देहातों में गंदगी का तो खात्मा होगा ही, और बायोगैस प्लांट से तैयार करदा गैस जो किट होंगी वो उनको सिलेंडरों में भरा जाएगा, जो गैस है, और उसको सिलेंडरों में भरकर फरोख्त की जाएगी, और गैस की फरोख्त के लिए मॉडल देहातों में सेल पॉइंट भी बनाए जाएंगे, और गैस सिलेंडर के घरों तक डिलीवरी भी की जाएगी। विलेज ऑर्गेनाइजेशन कमेटियां सिलेंडरों की फरोख्त के सेल और पॉइंट को चलाएंगी। अच्छा, उसको चलाएंगे भी जो कमेटियां होंगी, वो बनाएंगे ना, वो चलाएंगी भी वो कमेटियां। मेरे ख्याल में ये बड़ी कमाल की एक डेवलपमेंट है, अगर ऐसा होना जा रहा है। डीजी फूड है जी अमजद हफीज साहब, उन्होंने एक बड़ा एक्शन लिया है, और जलालपुर भटियां और हाफजाबाद और इसके आगे पीछे जो है वो कई राइस मिलों पर छापा मारा है।
اور رائس مل بھی ہیں اور پھر گندم والے معاملات بھی ہیں، اور وہاں پر چھاپا مار کے جو ہے وہ ایک تگڑی قسم کی جو جسے کہتے ہیں نا کہ بلیک میں رکھا ہوا جو ان رجسٹرڈ ہے، چاہے وہ چاول ہیں اور چاہے وہ گندم ہے، وہ برآمد کی ہیں غیر قانونی طور پر چھگائی، اور خاص طور پر جو گندم ہے وہ غیر سرکاری طور پر جس کی تفصیل نہیں بتائی گئی، اس کو مطلب کہ وہ بلیک مارکیٹ سے تو آپ نہیں کہہ سکتے، باروں بار منڈیاں تو خرید کے پہنے، اور اس کو وہ سنبھال رہے ہیں تاکہ آنے والے وقت میں 2 4 6 مہینے ذرا آگے جائیں گے اور گندم کم ہوگی یا گندم میں کوئی ایسا آئے گا تو پھر وہ 200 400 روپے پلس کر کے بیچیں گے۔ سرکاری تحویل میں لے گی جو گندم جو ہے اس کو منتقل کر دیا گیا ہے، اور جو عناصر ہیں جو مالکان ہیں ان کے بارے میں جو ہے جسے کہتے ہیں کہ انہیں تھوڑا سا مطلب کہ جھٹکا دیا گیا ہے۔ ظاہر ہے ان کی گرفتاریاں بھی ہوں گی اور ان کے خلاف کارروائیاں بھی ہوں گی۔ حساس اداروں کی نشاندہی پر ہونے والا آپریشن اس بات کا واضح ہے کہ پنجاب میں کوئی کسی قسم کی ہیرا پھیری نہیں چل سکتی، اور پنجاب کی جو سی ایم صاحبہ ہیں وہ جاگ رہی ہیں، اور پنجاب کی سی ایم صاحبہ کے جو آفیسرز ہیں جو کام کر رہے ہیں وہ بھی جاگ رہے ہیں، کسی کسی کا کوئی کمپرومائز نہ ہو سکتا ہے نہ ہوگا۔ فواد چوہدری صاحب جو ہے وہ تو آپ کو پتا ہے مطلب کہ مشہور ہیں، وہ کوئی نہ کوئی ایسی جگت میں یا کوئی نہ کوئی ایسی ٹوک کسی نہ کسی کو لگاتے رہتے ہیں، اور کدی کدی کو میرے ورگا شریف انسان ہے کوئی چپ کر جاتا ہے، شرم کر جاتا ہے، لیکن کبھی کبھار آگے سے جسے کہتے ہیں نا پنجابی دے وچ اگوں مطلب ہے، بس میں وہ لفظ نہیں بولنا چاہتا، اگوں جواب آندا ہے اے کر لینے ہیں۔ انہوں نے ایک جناب ٹویٹ کیا کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کو جتنا تبلیغیوں نے تباہ کیا ہے اتنا محسن نقوی اینڈ کو نے بھی نہیں کیا۔ انہوں نے کہا جی کہ جو ٹیم ہے نا اس کی جو آج تباہی ہے اس میں محسن نقوی کا بھی کم قصور ہے، اس میں جو تبلیغ کرنے والے کرکٹر پلیئر ہیں نا، اب انہوں نے کسی کا نام نہیں لکھا، انہوں نے کہا جی تبلیغ کرنے والے جو کرکٹر پلیئر ہیں نا انہوں نے ٹیم کو زیادہ تباہ کیا ہے۔ اب تبلیغ کرنے والوں میں مشتاق صاحب بھی ہیں، اس کے بعد انضمام الحق صاحب بھی ہیں، اس کے بعد مصباح بھی ہیں، یا کسی نہ کسی طرح سے وہ ٹیم سے کنیکٹ رہتے ہیں اور جو ٹیم میں کھیل رہے ہیں ان میں بھی مطلب کہ ہمارے کافی پختون بھائی ہیں، اور پختون بھائیوں کا ایک کلچر ہے جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے، وہ تبلیغ وغیرہ پہ جانے وانے کا ظاہر ہے پنجابی جاتے ہیں لاہور میں، ایک بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے رائے باغ پہ تبلیغیوں کا، تو وہ لاہور میں ہوتا ہے، لیکن ہمارے پٹھان بھائیوں کو ہم اکثر دیکھتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے ہم ادھر نہیں ہیں، تو یہاں سے اگر پنجابی جانتے تو نہیں دیکھتے، لیکن جو ادھر سے پختون تبلیغ لے آتے ہیں ہم ان کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ جب انہوں نے کہا ہے تو ایک پختون نے آگے سے ان کو جواب دیا، جی جنید خان صاحب ایک پختون ہیں، پاکستان کے سابق فاسٹ بالر رہ چکے ہیں، انہوں نے جواب دیا کہ کچھ لوگ اللہ کے ڈر سے تبلیغ شروع کر دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں کہ مطلب کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کو محسن نقوی میں کم اور تبلیغ والوں نے زیادہ تباہ کیا ہے، تو وہاں پر انہوں نے کہا ہے جی کہ کچھ لوگ اللہ کے ڈر سے تبلیغ شروع کر دیتے ہیں اور کچھ لوگ لاٹھی کے ڈر سے سیاست چھوڑ دیتے ہیں۔ مطلب کہ انہوں نے فواد چوہدری صاحب کو کہا ہے کہ آپ جو ہیں وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ جو لاٹھی کا ڈر ہے، جو آپ کو مطلب کہ تبلیغ آپ نے جو مطلب کہ پریس کانفرنس کی تھی اور ان اگلیاں نے مطلب کہ تانوں جو تسی نس کے گڈی 'چ وڑے سی، وہ ساری چیزیں مکس کر دی ہیں کہ جناب آپ اس وجہ سے ہو گئے ہیں۔ وہ یہ ہوتا ہے نا کہ سوشل میڈیا پہ آپ کو ہر طرح کا جواب ٹویٹ کرنے کے بعد، آپ تو خیر ٹویٹ کے نیچے کمنٹ پڑھنے والے نہیں ہوتے، جس طرح کی تربیت کی ہوئی عمران خان صاحب نے، لیکن پڑھے لکھے جو انسان ہیں وہ پڑھے لکھے طریقوں سے جواب دیتے ہیں، جو کہ میرے بڑی اچھی بات ہے۔ تو فواد چوہدری کے اس ٹویٹ کو جنید خان جو سابق کرکٹر ہیں انہوں نے اس کو کر کے جناب کہا، ایک شور کیا جاتا ہے جی، کچھ دن سے ہمیں ایک مطلب کہ سوشل میڈیا پہ نظر آتا ہے کہ جو پنجاب ہے، چڑھتا پنجاب، ہندوستان کا پنجاب، اس کے وزیر اعلیٰ نے 600 یونٹ تک بجلی جو ہے وہ فری کر دی ہے، اور اس چیز کو بار بار دکھایا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے، یاد کروایا جاتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ہر یوٹیوبر کی طرف سے اور تقریباً ہر سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ طرح کے، اور وہ جناب ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مریم نواز نے 11 ارب روپے کا جہاز خریدا ہے، جبکہ چڑھتے پنجاب والے نے 11 ارب کا کوئی کارخانہ خرید کے بجلی 600 یونٹ فری دے دیتے ہیں۔ ہم یہ بات مان لیتے ہیں جی بالکل ٹھیک ہے، وہاں پہ دیے ہیں، وہاں کے حالات اجازت دے رہے ہیں، کیونکہ وہاں کی جو حکومتیں ہیں مسلسل چل رہی ہیں، وہاں پہ درمیان میں کوئی مشرف نہیں آتا، وہاں پہ درمیان میں کوئی عمران خان صاحب جو ہے وہ مشرف کی وردی پہن کر نہیں آتا، تو اس لیے معاملات اگر سیدھے چل رہے ہیں، سموتھ چل رہے ہیں، تو مطلب کہ ہو سکتا ہے اگر مودی کی طرح آج نواز شریف نے بھی تیسرا حلف یہاں پہ اٹھایا ہوتا، اب ووٹوں کی گنتی اگر ٹھیک ہوئی ہوتی، درمیان میں ایسے معاملات نہ ہوتے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آج 1000 یونٹ بھی نواز شریف فری دینے کے قابل ہو جاتا، لیکن کیونکہ یوتھیوں کو نواز شریف تو نظر آتا ہے، نواز شریف کی 40 سال کی سیاست نظر آتی ہے، نواز شریف کی بیٹی کی 2.5 سال کی سیاست نظر آتی ہے، لیکن یہ جو یوتھیے پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، جو بتا رہے ہیں کہ ہندوستان کے وزیر اعلیٰ پنجاب کے جو بجلی فری دے رہے ہیں، تو کیا کے پی کے میں ان کی حکومت نہیں ہے؟ تو مجھے ذرا یہ بتائیں کہ کیا تحریک انصاف نے
اور یہ جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں جو ہندوستان سے بڑا پیار کرتے ہیں، ہندوستان کے پنجاب میں گھر خریدنا چاہتے ہیں کیونکہ 600 بجلی یونٹ فری ملتی ہے، کیا ان کی حکومت جس کو وہ سارا دن بیٹھ کے ڈیفینڈ کرتے ہیں، جس کے سارا دن 804 کے جو نعرے لگاتے ہیں، تو اس کے صوبے میں جو 15 سال سے حکومت ہے، کیا وہاں پہ 600 بجلی یونٹ مل رہی ہے؟ نہیں مل رہی۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر وہاں نہیں مل رہی تو جو 2.5 سال پہلے حکومت بنی ہے مریم نواز صاحبہ کی، وہاں سے آپ 600 یونٹ بجلی کی کیسے فرمائش کر رہے ہیں؟ مطلب تنقید کرنا آسان ہے، آپ کے پاس اگر ایک موبائل فون ہے اور اس کے اندر انٹرنیٹ موجود ہے اور آپ نے ایپ ڈاؤن لوڈ کیے ہوئے ہیں تو آپ جو مرضی کرتے رہیں، آپ کا حق ہے، لیکن آپ نے جواب بھی دینا ہوتا ہے۔ گلگت بلتستان میں جناب اس وقت بڑا ایک جسے کہتے ہیں گھمسان کا رن ہے، جو الیکشن ہے وہ بڑے اپنے اب آخری ہفتے میں داخل ہونے والا ہے، کیونکہ 7 جون کو الیکشن ہے اور آج جو ہے وہ 31 ہو چکی ہے، تو اگر دیکھا جائے تو تقریباً ایک ویک اگلے اتوار کو جو الیکشن ہونے جا رہی ہیں اس کا آخری ویک جو شروع ہونے والا ہے۔ اب تمام طرف سے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اور پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک سخت کمپین والا جو دور ہے، آخری ویک ہے، وہ شروع ہونے والا ہے۔ اب پاکستان مسلم لیگ نون کو اگر دیکھا جائے تو وہاں پر ایک بھرپور الیکشن کمپین کر رہے ہیں، کیپٹن صفدر وہاں پہ موجود ہے، اس کے علاوہ خواجہ سعد رفیق نے جانا تھا، ان کی فلائٹ مس ہوئی، وہ بھی پہنچ جائیں گے، رانا مشہود صاحب وہاں پر موجود ہیں، امیر مقام صاحب وہاں پر موجود ہیں، عابد شیر علی صاحب کی میں نے تصویر دیکھی ہے، وہاں پہ کچھ خواتین ایم این اے وزیریں ہیں، وہاں پہ ساری کی ساری پہنچے ہوئے ہیں۔ اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے کافی سارے لوگ وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں اور الیکشن جو ہے دڑا دڑ وہاں پہ ہو رہا ہے۔ کیپٹن صفدر تو الیکشن بھی کر رہا ہے اور الیکشن سے پہلے ہی لوگوں کے ساتھ وہ وعدے اور پرومس کر رہا ہے اور ساتھ میں ڈائری میں لکھ کر اسی وقت پرائم منسٹر کو بھیج رہا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب حکومت بنے نہ بنے، ووٹ ملے نہ ملے، لیکن لوگوں کی یہاں پہ تکلیفیں دور کرنی ہے۔ کیپٹن صفدر صاحب جو ہیں وہ دکھا رہے ہیں، وہ ویڈیو بنا رہے ہیں، وہ دکھا رہے ہیں کہ جناب یہاں پہ یہ مسائل ہے، یہ پل اتنا چھوٹا ہے اور یہاں پہ پل ہے نہیں، جہاں پہ پل نہیں ہے اس جگہ پہ پل بنائیں اور یہاں پہ پل ہے وہاں پہ بڑی ٹریفک نہیں گزر سکتی، اس کو کھلا کریں تاکہ یہاں سے ٹریفک گزر سکے۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بھی بالکل الیکشن کمپین میں اس کو جانا چاہیے، کرنا چاہیے، لیکن کیونکہ اس نے اینڈ آف ڈے پہ رولا پانا ہے، اس نے الیکشن کمپین تو کرنی کوئی نہیں ہے۔ اس نے دیکھیں بڑا کمال کا کام ہے، کیا لاجک ہے کہ جہاں پر ہم نہیں جیتے وہاں پر دھاندلی اور جہاں پر ہم جیتے وہاں پر مقبولیت۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کا مطلب جو کے پی کے ہے، وہاں پہ الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف جیت گئی تو وہاں پہ عمران خان صاحب مقبول ہیں، اور اگر پنجاب میں اور اگر بلوچستان میں اور سندھ میں ہار گئی ہے اور اب انشاءاللہ تعالیٰ جی بی میں ہارے گی، اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ کشمیر میں ہارے گی، تو وہاں پہ دھاندلی ہو گئی ہے۔ خیر یہی کچھ کریں گے، لیکن آنے والے دنوں میں آپ کو یہاں پر بڑا سخت مقابلہ دیکھنے کو ملنے والا ہے۔ پنجاب کی سینئر منسٹر جو مریم اورنگزیب صاحب ہے، ان کا کہنا ہے کہ عید پر پنجاب بھر سے 3,76,000 ٹن سے زائد لاشیں ٹھکانے لگائی گئی ہیں۔ ستھرا پنجاب کے ہر ورکر کو 10,000 روپے انعام دیا جائے گا۔ لاہور میں وزیر بلدیات ذیشان رفیق کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ ستھرا پنجاب اتھارٹی نے عید الاضحیٰ پر صفائی کے حوالے سے شاندار کارکردگی دکھائی۔ صفائی مانیٹرنگ کے لیے پہلی بار ڈرونز اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ عید پر صفائی آپریشن مثالی رہا۔ ستھرا پنجاب پروگرام پاکستان بھر میں جو ہے وہ سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ بنا رہا۔ صفائی مہم 1,84,000 سے زائد ورکر نے پریکٹیکلی حصہ لیا۔ کیٹل مارکیٹس کی نگرانی اور صفائی بھی یقینی بنائے گی، اور مریم نواز کا بنایا ہوا نظام فلیگ شپ پروجیکٹ بہترین انداز میں چل رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحب کی عید کے روز سرجری ہوئی تھی، وہ سرجری کے باوجود صفائی آپریشن کی نگرانی کرتی رہی۔ آئی سی یو سے باہر آتے ہوئے ان کا پہلا سوال تھا کہ عوام کی سہولت اور صفائی کے نظام کے بارے میں تھا، جو ان کی عوامی اور درد مندی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحبہ جو ہیں وہ روز ہر دن کے ساتھ جو ہے ان کی طبیعت بہتر ہوتی جا رہی ہے، سرجری ان کی کامیاب ہوئی ہے اور الحمدللہ وہ پاکستان کے ہسپتال میں ہوئی ہے۔ یہ بڑا اللہ پاک کی مہربانی ہے، اللہ پاک کرم کرے جی۔ دختر نواز شریف مریم نواز صاحبہ کو خدا کی ذات اپنے حفظ و امان کے رکھے، اور وہ جو اس وقت پنجاب کی خدمت کر رہی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے جسے کہتے ہیں نا کہ مطلب کہ بس حفظ و امان میں رکھے، کیونکہ بیماریاں جو ہیں وہ برحق ہیں، اور یہ جو لوگوں کی نظر لگ جانا ہے اس کا بھی آپ کو پتا ہے، کوئی صدقے خیرات ہی نے جڑیاں بیماریاں ٹالن۔ بہت ساری ویڈیو ایسی نظر آ رہی ہیں جس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید قربانی ہوئی نہیں ہے، کیونکہ کسی جگہ پہ لاشیں نہیں مل رہے۔ اب ایک لاہور سے دوست، وہ ان کا ٹک ٹاک کرنے بڑے کمال کا وہ کنٹینٹ بناتے ہیں، کہتا ہے کمال ہو گیا کیتا کی یہ مریم نواز نے، سانوں مطلب فیلنگ نہیں آ رہی،
ਨਾ ਬੋ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਲਾਸ਼ਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਗੰਦ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਨੱਕ ਸਾਡੇ ਸਾਫ਼ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਗੰਦੀ ਭੈੜੀ ਕੋਈ ਸਮੈਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੜਦੀ ਪਈ। ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਮੰਨੀਏ ਈਦ ਆਈ ਸੀ? ਉਹ ਈਦ ਤੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਗਲੀ ਦੀ ਨੁੱਕਰ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਲੰਘਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ। ये हो रहा है मज़ाक। बट एनी हाउ जी, अल्लाह पाक मरियम नवाज़ साहिबा को सेहत कामिला अता फरमाए। और ज़ीशान रफ़ीक साहब जो हैं जहाँ पे वर्करों को 10,000 बाँट रहे होंगे, तो उनको भी 40-50 हज़ार रुपए जो इनाम है वो मिलना चाहिए। सलामत रहें, खुश रहें, इस तरह हँसते मुस्कुराते रहें। अगले वीलॉग में फिर मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।